Assalamu alaikum दोस्तों, this is Kashif Shahzad. I am an IELTS trainer. I teach IELTS online and offline. We work in the name of Barful Educational Services in Gujarat. लाइफ लर्निंग बाय काशिफ के चैनल पे खुश आमदीद। आपके लिए एक छोटा सा क्लिप लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। उम्मीद है आप लोग इसको अच्छे तरीके से सुनते होंगे। देखिए, ये एक शेयरिंग है अपनी लाइफ लर्निंग की। इट्स नॉट एन एडवाइस, इट्स नॉट एन इंस्ट्रक्शन और इट्स नॉट अ टीचिंग, इट्स अ शेयरिंग for with you people. I am here. I have learned something which I want to share with you people, and maybe some of you can learn from these things, and some of you may not. That's perfectly all right. Some of you may agree with my point of view. Some of you may agree with my point of view. तो बात ये है कि अच्छी बात कहीं से मिले ले लेनी चाहिए। अगर आपको लगे कि यार ये बंदा ठीक बात करता है, इसके अपने अमल में ये चीज़ है। सोशल मीडिया पे मेरे जैसे और भी कई यूट्यूबर्स होंगे, इन्फ्लुएंसर होंगे जो इस तरह की बातें करते हैं। आपका दिल मानता है आप किसी को देखते हैं, आपका दिल नहीं मानता आप नहीं देखते। इट्स टोटली अप टू यू, नॉट अ प्रॉब्लम। कई लोगों के साथ मेरी फ्रिक्वेंसी मैच होती होगी, कई लोगों के साथ नहीं होती होगी। तो क्लिप है इस दफ़ा। आपके जहन में सवाल आता होगा, और मुझे कई लोगों ने सवाल किया कि सर कुरान पाक हम लोग पढ़ते हैं, सुनते हैं, घरों में रखे हैं, लेकिन हमें उसका असर क्यों नहीं होता। अगर हम सीरत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुतालिया करें तो हमें ये पता चलता है कि उस वक्त इस कलाम की इतनी ताकत और इतनी तासीर थी कि ये जिसके भी कानों में पड़ा जाता वो एक दफ़ा कहता कि यार ये कलाम मैंने आज तक कभी नहीं सुना। बहुत से लोग ऐसे हैं जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ हाजिर होकर सिर्फ इसलिए मुसलमान हो, बल्कि पूछने गए कि हाँ भाई बताएं आपके पास कौन सा कलाम है। आपने ये दावा किया कि आप अल्लाह के नबी हैं, तो आप हमें बताएं आपके पास कौन सा कलाम है, ज़रा हमें पढ़ के सुनाएं। हज़रत उमर का वाक़या आपको पता है कि अपने घर में गए, अपनी बहन को बहनोई को देखा क्या पढ़ रहे हैं, तो उन्होंने कहा जी हम तो नहीं छोड़ सकते, हमने जो पढ़ा या हम मुसलमान हुए हैं। तो उन्होंने कहा अच्छा मुझे बताओ तो सही तुम पढ़ क्या रहे हो। जो ही वो कलाम पढ़ा उस पर असर हो गया। तो असर क्यों नहीं, आज के दौर में क्या उसका असर खत्म हो गया, या वो दिल नहीं रहे जो उसको रिसीव कर सके। देखिए कुरान पाक तो वही है जो तब था, आज भी वही है, अरबी भी वही पढ़ी जाती है। तासीर क्यों नहीं होती, या वो दिलों पे क्यों नहीं असर करती। क्या हमारे दिल इतने बेहिस हो गए हैं, क्या हमारे दिल इतने सख्त हो गए हैं, क्या हमारे दिल में अल्लाह और अल्लाह के रसूल की मोहब्बत कोई नहीं है, दुनिया की मोहब्बत है, इसलिए हमें ये समझ नहीं आती, या इस हमें ये असर नहीं करता। वरना तो कुरान के बारे में अल्लाह खुद फरमाता है कि अगर इसको मैं पहाड़ पे नाजिल करता तो पहाड़ रेजा रेजा हो जाता। तो ये तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाह की मेहरबानी थी, अल्लाह की मोहब्बत थी कि इतना कुरान आपको 23 साल लगे उसको मुकम्मल होते होते, आहिस्ता आहिस्ता वो नाजिल हुआ, और 23 साल में वो कुरान पाक मुकम्मल हुआ, और फिर लोगों के दिलों में, सीनों में ये सेव होता होता यहाँ तक हमारे पास पहुँचा। तो सवाल तो वाकई सोचने का है कि हमारे क्यों नहीं असर होता कुरान पाक का हमें। तो वो पहली आयत सूरह बकरा की वो मुझे याद होती है, ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह। ये वो किताब है जिसमें कोई शक ही नहीं है, हुदल लिल मुत्तकीन, इसमें मुत्तकी लोगों के लिए हिदायत है। अब इसको मैंने कम से कम अपने अहले जो इल्म हैं, जो उलमा हैं हमारे, या मैं जुमा पढ़ने जाता हूँ, खुतबे मैंने कहीं सुने हैं, तो अच्छा मैंने आज तक किसी उलमा, किसी आलिम को इस लाइन पे डिस्कस करते नहीं देखा कि व्हाट डज दैट एक्चुअली मीन। ज़ालिकल किताबु ला रैब, ठीक है इस किताब में कोई शक नहीं, हुदल लिल मुत्तकीन, इसमें हिदायत है उन लोगों के लिए जो मुत्तकी हैं। अब यहाँ पे चूंकि हम मुस्लिम हैं, मुसलमान हैं, हम मुत्तकी के भी कई मतलब निकाल लेते हैं, क्योंकि अरबी हमारी कौमी ज़ुबान नहीं है, तो मुत्तकी के भी कई मतलब निकाल लेते हैं। प्रोफेसर अहमद रफ़ीक अख्तर साहब की वीडियो मेरी नज़र से गुजरी, जो मैं स्टेटस पे भी डेफिनेटली अपलोड करूँगा, आप ज़रूर सुनिएगा कि मुत्तकी क्या है, मुत्तकी कौन है। मुत्तकी, वो फरमाते हैं अहमद रफ़ीक अख्तर साहब के, मुत्तकी वो है जो डरता है, जो बचता है, किससे, अल्लाह की नाराज़गी से।
وہ کوئی بھی ایسا کام کرنے سے ڈرتا ہے جس سے اس کے اور اللہ کے درمیان دوری ہو جائے، ناراضگی ہو جائے۔ تو ظاہر ہے جب پہلے ہم اللہ کو جانیں گے، پھر اللہ کے احکام کو جانیں گے، تو تبھی تو ہمارے اندر وہ متقی پن پیدا ہوگا کہ اچھا یار نہیں، اللہ نے یہ کہا ہوا ہے، ہم نے یہ نہیں کرنا۔ تو اگر ہم نہیں وہی کریں گے جو اللہ نے منع کیا ہوا ہے، تو پھر ہم متقی نہ ہوئے نا، تو پھر ہم پہ قرآن کیسے اثر کرے گا؟ پھر تو واقعی نہیں اثر کرے گا۔ تو قرآن کو سمجھنے کے لیے پہلے ہمیں متقی ہونا پڑے گا۔ متقی ہونے کے لیے یہ ضروری ہے کہ ہمارے اندر اللہ کا خوف، اللہ کی محبت، اللہ کے بارے میں جانکاری پیدا ہو۔ وہ کیسے پیدا ہوگی؟ جب ہم اللہ کے بارے میں پڑھیں گے، اللہ کو جانیں گے۔ ابھی تک صرف ہم نے سنا ہوا ہے کہ اللہ کیا ہے، اللہ بس اللہ ایک ہے، اللہ پر ایمان لائیں اور سب کچھ اللہ کرتا ہے، بس یہ سنا ہوا ہے ہم نے اپنے بڑوں سے۔ خود ہم نے کوئی تحقیق نہیں کی کہ اللہ کیا ہے، اللہ کون ہے، اللہ کہاں پہ ہوتا ہے، اللہ کیسے ملتا ہے، کیسے پتہ چلتا ہے کہ اللہ آپ کے قریب ہے، کیسے پتہ چلتا ہے کہ اللہ آپ سے دور ہے۔ یہ سارے سوالوں کے جواب جب تک میں اور آپ نہیں ڈھونڈیں گے، تب تک ہم متقی ہونے کی طرف جا ہی نہیں سکیں گے۔ اور جب تک متقی نہیں ہوں گے، ہمیں قرآن سمجھ میں نہیں آئے گا۔ آپ جتنی دفعہ مرضی پڑھ لیں، آپ بلیو کریں کہ when I was 35 I had recited the Quran, I had read the Quran 35 times، اور مجھے بڑا فخر تھا اس ٹائم کہ یار میں 35 سال کا ہوں، میں نے 35 دفعہ قرآن پاک پڑھ لیا ہوا ہے۔ ہر سال چونکہ ہمیں یہ سبق دیا گیا تھا کہ آپ نے ہر سال قرآن پاک پڑھنا ہے، ایک رمضان میں پڑھیں یا بغیر رمضان کے پڑھیں۔ تو مجھے بڑا اس چیز پہ ایک ناز ہوتا تھا کہ یا اللہ میں 35 سال کا ہو گیا ہوں، میں نے 35 دفعہ قرآن پاک پڑھا، لیکن ایک لفظ بھی اس کا ترجمہ نہیں پڑھا تھا کبھی، کسی نے پڑھایا ہی نہیں اتنے غور سے، کسی نے بتایا ہی نہیں۔ اس کے بعد ہم نے شروع کیا کہ اچھا قرآن کو سمجھے تو صحیح، 35 دفعہ تو پڑھ لیا، فائدہ کیا ہوا؟ تو خدا را آپ نہ 35 صفحہ پڑھیں، آپ اس کو صرف پڑھنا شروع کر دیں، آپ ترجمہ تھوڑا سا پڑھنا شروع کر دیں، اور اس کے ساتھ ساتھ میری آپ کو یہ ایک مشورہ ہے، ایک دوستانہ مشورہ، سیرت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھیں۔ کئی سیرتیں ہیں، کئی لوگوں نے لکھی ہیں، پروفیسر احمد رفیق اختر صاحب کی رقیق المرتوم بک ہے، جبکہ مولانا شبلی نعمانی کی سیرت ہے، اور اس کے بعد قیوم نظامی صاحب کی سیرت بک ہے۔ آپ کوئی بھی بک پڑھیں، سیرت اور قرآن ملے جلے ہیں۔ آپ سیرت پڑھیں گے، آپ کو سمجھ آ جائے گا قرآن کیا چیز ہے، یہ کیسے شروع ہوا، کیسے مکمل ہوا، یہ کیسے ترتیب دیا گیا۔ تو بات ایک ہی ہے، ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین، اس پہ متقین کے لیے ہدایت ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اور مجھے متقی بننے کی توفیق عطا فرمائے، تاکہ ہم لوگوں کے دلوں پر قرآن اثر کر سکے، اس کی تاثیر ہمارے اندر پہنچ سکے، اور ہم اپنی دنیا اور آخرت دونوں کو سنواریں۔ بہت شکریہ ویڈیو کو دیکھنے کا۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ آپ کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا مجھے، اور میں بھی آپ کے لیے دعا گو ہوں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔